अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सुपर प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू मां सनाउल्लाह हाशमानी अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहियां। नाज़रीन, प्रोग्राम में अॼु पाण अहम मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पाकिस्तान जी तारीख़ में हिकु वॾी अहम डेवलपमेंट साम्हूं आई आहे। अॼु उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॻूणे ISI जे DG लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद खे फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में 14 साल सख़्त पोरे सां गॾु सज़ा ॿुधाई वई आहे ऐं अॼु इन हवाले सां ISPR तरफ़ां पधिराई जारी कई वई आहे, जंहिं ॿुधायो वियो आहे त फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में फैज़ हमीद ख़िलाफ़ 4 जेके हुआ उहे इल्ज़ाम जेके आहिनि साबित थिया। उन ते जेको फ़ैसिलो ॿुधायो वियो आहे उहो 4 इल्ज़ामनि ते ॿुधायो वियो आहे जेके उन जे मथां साबित थिया आहिनि। अॻूणे DG ISI खे समूरनि इल्ज़ामनि में ॾोही करार ॾिनो वियो आहे। फैज़ हमीद ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जी भञकड़नि में मुलविस हो, इहो बि प्रेस रिलीज़ जे अंदरि ॿुधायो वियो आहे ऐं गॾोगॾु फैज़ हमीद खे सियासी सरगर्मियुनि में मुलविस करार ॾिनो वियो आहे। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल समूरियूं कानूनी घुर्जूं पूरियूं कयूं वयूं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल जी जेकी कार्रवाई आहे उहा 15 महीना जेका आहे उहा जारी रही। इन हवाले सां गॾोगॾु अख़्तियार सरकारी वसीलनि जो ग़लति इस्तेमालु ऐं लाॻापियल माण्हुनि खे नुक़सानु पहुचाइण जा इल्ज़ाम बि शामिल आहिनि। इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं गॾोगॾु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं जेको सियासी सरगर्मियुनि जे हवाले सां मुलविस हुजण जा जेके इल्ज़ाम साबित थिया आहिनि त हिकु भेरो ॿीहर इहो बि साबित थी वियो त मुल्की सियासत में मुदाख़लत थिए थी। छा हिन केस खां पोइ सियासत में जेकी मुदाख़लत जा दरवाज़ा आहिनि उहे बंदि थी रहिया आहिनि या वरी इहो सिलसिलो जेको आहे जीअं जो थी जारी रहंदो। इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं गॾोगॾु इहो इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त छा फैज़ हमीद खां पोइ जेके ॿिया सियासी मुदाख़लत में जिन माण्हुनि जा नाला माज़ी में साम्हूं ईंदा रहिया आहिनि उन्हनि जे ख़िलाफ़ बि के कार्रवायूं थींदियूं या न थींदियूं, या फैज़ हमीद जी सज़ा खां पोइ कंहिंजो वारो आहे, उन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। गॾोगॾु पीपल्स पार्टी जे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अॼु जेको चिन्योट में मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल कई आहे ऐं उन्हनि इहो ॿुधायो आहे त फैज़ हमीद ऐं बानी PTI पंहिंजे दौर जा फ़िरौन हुया। उन्हनि बानी PTI जे हवाले सां उन्हनि चयो त हू माण्हुनि खे जॾहिं हू ताक़त जे नशे में हो त माण्हुनि खे धमकियूं ॾींदो हो ऐं इन फ़ैसिले जे हवाले सां उन्हनि चयो आहे त हीउ तारीख़ी फ़ैसिलो आहे। वफ़ाक़ी वज़ीर अता तारड़ इन हवाले सां रद्दअमल ॾिनो आहे, हुकूमती रद्दअमल ॾिनो आहे ऐं उन्हनि जो इहो चवणु आहे त जेको अॼु जो फ़ैसिलो आहे उहो सबूतनि ते ॿधलु आहे जेको अॼु इहो फ़ैसिलो साम्हूं आयो आहे। गॾोगॾु वज़ीर आज़म जा सलाहकार आहिनि राणा सनाउल्लाह साहब, उन्हनि इहा ॻाल्हि कई आहे त फैज़ हमीद जो जेके साथ ॾींदड़ सियासतदान आहिनि उन्हनि जो बि फ़ौजी अदालतुनि में ट्रायल थियणु घुरिजे। छा उन्हनि माण्हुनि जो बि फ़ौजी अदालतुनि में ट्रायल थींदो जिन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद जो साथ ॾिनो सियासी सरगर्मियुनि जे हवाले सां? इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इन हवाले सां असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार एज़ाज़ सईद साहब। एज़ाज़ साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। एजाज साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। एजाज साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को जो है वो 14 साल बामुशक्कत जो है वो कैद की सज़ा सुनाई दी गई है। जो उन पे 4 इल्ज़ामात थे उसमें एक इल्ज़ाम वो भी था जो केस आपने रिपोर्ट किया था, और इस हवाले से आप हमें बताइएगा कि वो केस क्या था और आज के इस फैसले की कितनी अहमियत है? बहुत शुक्रिया। जो फैसला आया है उसकी बड़ी गैर मामूली अहमियत है। ये जो अहमियत है आप इस बात से अंदाज़ा लगा लीजिएगा, पाकिस्तान की जो नॉन मिलिट्री तारीख है रिकॉर्ड के ऊपर जो लेटेस्ट मिलिट्री मॉडर्न डे में गुज़िश्ता अगर आप 30-40 साल लगाएं तो ये ISI के दूसरे चीफ हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। पहले ज़ियाउद्दीन ख्वाजा थे जो 12 अक्टूबर 1999 का जो कू हुआ था जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल था, उसके विक्टिम बने थे और एट दैट टाइम जो उस वक्त के फौजी सरबराह थे उन्होंने उनको जेल में रखा था। उसके बाद अगर आज देखें तो आज तो कोई उस तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट नहीं है। अभी तक किसी अदालत ने या किसी फोरम पे इस गवर्नमेंट को, इस सिस्टम को अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं करार दिया गया। इस मौजूदा सिस्टम में बाकायदा एक फार्मर ISI चीफ के ऊपर उस इल्ज़ाम आयद हुआ कि उन्होंने जब वो ISI चीफ थे तो अपने ओहदे पे रहते हुए मिस यूज ऑफ पावर किया है, यानी कि इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया है। और फिर साथ ही साथ दीगर जो इल्ज़ामात इनके ऊपर लगे उनके तहत इनको सजा दी गई और ये बड़ा गैर मामूली फैसला है जो पाकिस्तानी फौज की जो अदालत है मिलिट्री कोर्ट उसने सुनाया है। इस फैसले के बड़े पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस भी हैं और मिलिट्री के हवाले से भी ये गैर मामूली अहमियत का फैसला है।
صحیح. اچھا اعزاز صاحب, اس پریس ریلیز میں کہا گیا ہے جو سیاسی مداخلت کے حوالے سے ہے اس کو الگ سے دیکھا جا رہا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں جو سیاسی لوگ ملوث تھے ان کے خلاف بھی کوئی کارروائیاں ان فیوچر ہونے والی ہیں؟ دیکھیے, یہ ملٹری نے جو کارروائی کا آغاز کیا تھا, وہ کارروائی کا آغاز کیا تھا فیض حمید صاحب کے بارے میں, جو کہ ظاہر ISI چیف تھے, پھر کور کمانڈر پشاور رہے ہیں. تو یہ جو کارروائی ہے یہ اس تناظر میں کی گئی ہے. ملٹری نے ایک انسٹیٹیوشنل ڈیسیژن لے کر ان کے خلاف کارروائی کی ہے. جو باقی لوگ ان کے ساتھ انوالو ہیں وہ کچھ تو جیل میں ہیں اور کچھ شاید جیل میں نہیں ہے, بیرون ملک ہیں. ان کے خلاف بھی جو آخری پیراگراف ہے وہ اس بات کی انڈیکیشن دے رہا ہے کہ ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہو سکتی ہے. اچھا اعزاز صاحب, اس بات سے تو ثابت ہو گیا کہ وہ سیاسی مداخلت رہی ہے, تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اب جو ہے وہ پاکستان کی جو سیاست ہے اس میں جو مداخلت کا دروازہ ہے وہ بند ہونے جا رہا ہے؟ نہیں, اس غلط فہمی میں مت رہیں کہ پاکستان کی سیاست میں مداخلت کا دروازہ بند ہو جائے گا. دیکھیں, یہ جو سزا ان کو ہوئی ہے اس کے جو چارج فریم کیے گئے ہیں وہ اپنی جگہ درست ہوں گے اور ہیں, جس طرح کی عدالت نے ثابت کیا. لیکن جو سیاسی مداخلت, دیکھیں اگر سیاسی مداخلت کا آپ نون ہسٹری جو لیٹسٹ 8-10 سال 15 سال 20 سال دیکھیں تو جنرل ظہیر الاسلام انہوں نے خان صاحب کا دھرنا کروایا تھا یہاں پہ, کیا وہ مداخلت نہیں تھی ایٹ دیٹ ٹائم؟ اور اسی طرح جنرل پاشا کے اوپر الزامات لگائے گئے, PTI کے حوالے سے الزامات ان کے اوپر لگائے گئے, اور بہت سارے لوگ ہیں, اگر نام لینا شروع ہوں گے تو بہت آگے تک جائے گی. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ اس تمام مجرم ہیں, ظاہر ہے وہ جو کچھ کر رہے تھے انہوں نے اپنے ایک سسٹم کے تحت کوئی گائیڈ لائن لی ہوگی اور اسی گائیڈ لائن کے تحت کیا. اب معاملہ یہ ہے کہ وہ جو ماضی میں گائیڈ لائنز دی جاتی رہی ہیں وہ بھی تو کوئی ایسی مثالی ایگزامپلز موجود نہیں ہیں. تو جو سیاست میں مداخلت کا جو راستہ بند ہونا ہے اس میں دو چیزوں کا بڑا اہم کردار ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو پولیٹیکل ہماری لیڈرشپ ہے تمام سیاسی جماعتوں کی, کہ وہ آپس میں اصول طے کریں جس طرح چارٹر آف ڈیموکریسی طے کیا گیا تھا. دوسری ہماری جو لیڈرشپ ہے, فوجی لیڈرشپ ہے, وہ بھی اس میں ایک بڑا اہم ان کا رول ہے. تو ابھی ٹائم ہے, ابھی دیکھیں گے ہم کہ کیا ہوتا ہے. فی الحال اس کیس کو آپ یہ مت سمجھیں کہ اس کیس کا فیصلہ ہو گیا تو مداخلت ختم ہو گئی. اس کیس کی امپلیکیشنز دوسری ہیں, چارجز ان کے دوسرے تھے. صحیح. اچھا اعزاز صاحب, کیا اس بات کا امکان ہے کہ بانی PTI کا بھی جو ہے وہ فوجی ٹرائل ہو سکتا ہے اس کیس کے فیصلے کے بعد؟ میرا نہیں خیال کہ بانی PTI کا اس کیس میں کوئی چالان ہوگا. بانی PTI کے خلاف 9 مئی کا مقدمہ ابھی زیر التوا ہے, اور متعدد مقدمات ہیں جو زیر التوا ہیں, شاید ان کے خلاف ان مقدمات کے تحت کارروائی ہوگی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اعزاز سید صاحب, آپ نے پروگرام کے وقت دیا. ناظرین, اسی نے صحافی تجزیہ اعزاز سید صاحب جی وہاں گال بول بدھی. اعزاز سید صاحب پانجو جو نقطہ نظر ہے ان کیس کے حوالے سے, ان کیس کی اہمیت کے حوالے سے, ان کیس کی ٹائمنگ کے حوالے سے وہاں ساموں رکھو. ان کے حوالے سے پان ودھیک بھی گال بول کنदासीं. وٹھوں تھا مختصر بریک, بریک کا پوئی پان بھی حاضر थियूं था. ویلکم بیک. ناظرین, پروگرام میں پان گال بول کیوں پیا اॻूणे DGISI لیفٹنٹ जनरल फैज़ حمید کے जेकी अॼु सज़ा वारो फ़ैसिलो ॿुधायो वियो आहे, इन जे हवाले सां जनरल फील्ड कोर्ट मार्शल जो जेको अॼु 14 साल सख़्तु पोरे सां केस क़ैद जी सज़ा ॿुधाई वई आहे, इन हवाले सां पाण ॻाल्हि ॿोल कयूं पिया. हाणे पाण इन हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं क़ानूनी माहिर इन हवाले सां छा था चवनि, उन्हनि जी छा राय आहे, ऐं माज़ी में बि जेके फ़ौजी जेके ऑफिसर्स जे हवाले सां केसिस साम्हूं आया आहिनि उन्हनि खां हीउ केस केतिरो मुख़्तलिफ़ आहे. जीअं असां वटि असगर ख़ान केस जो जेको हवालो आहे उहो मौजूदु आहे, ऐं उन में जेके उन दौर जा DG आयो हुया असद दुरानी साहब, उन्हनि जेको आहे सो हिकिड़ो एफिडेविट लिखियो, उन में उन्हनि पंहिंजो सॼो बयानु कयो. गॾोगॾु लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इक़बाल जो केस भी इन हवाले से रिसेंट माज़ी में जो है सो
थियो आहे उहो बि हवालो मौजूदु आहे। उन हवाले सां ही केतिरो मुख़्तलिफ़ आहे ऐं गॾोगॾु इहो जेको फैज़ हमीद साहब खे जेकी सज़ा ॿुधाई वई आहे इहो केस नेक्स्ट कहिड़े फोरम ते वेंदो, अपील केरे दाख़िल करे सघिजे थी, इन ते बि पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। गॾोगॾु पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त जेके सिविलियंस जो जेको ज़िक्र आहे छा उन्हनि जो उन ते फ़ौजी ट्रायल बि थी सघे थो या उन हवाले सां का ॿियो कानूनी जेकी राय आहे या कानून उन हवाले सां कुझु ॿियो चवे थो, उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं जेके इन केस में शाहिदूं आहिनि, एविडेंसिस आहिनि, उहे छा कानूनी हवाले सां उहे पब्लिक जे साम्हूं अची सघनि था या न। ऐं गॾोगॾु पाण इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त इहो कोर्ट मार्शल जेको आहे उहो कहिड़ी रीति थींदो आहे, उन जो कानूनी छा तरीक़ेकार आहे, छो त कुझु जेके तनक़ीद कंदड़ आहिनि उहे उन्हनि जी इहा राय आहे त बंदि कमरे जे अंदरि इहो कोर्ट मार्शल थींदो आहे। सो उन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असां सां इन वक़्तु टेलीफोन लाइन ते मौजूदु आहिनि पाण सीनियर कानूनी माहिर आहिनि वक़ार अहमद मीर साहब। मीर साहब अस्सलाम वालेकुम। मीर साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मीर साहब सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कोर्ट मार्शल के हवाले से, क्योंकि बहुत सारे नाक़दीन ये समझते हैं कि कोई ये बंद कमरे में होता है, तो हमें पहले ये समझाइएगा कि इसका प्रोसेस क्या है, किस तरह से ये होता है। देखिए, पूरी दुनिया में जो अस्करी या आप उसको फौज कह लें, मिलिट्री कह लें, उनके अपने कवायद और कवानीन होते हैं कि अगर आप उनके अंदरूनी कवायद या कवानीन की खिलाफ वर्जी करें तो आप जो केस है वो किसी सिविलियन अदालत में नहीं बल्कि एक फौजी अदालत में चलेगा, जो कि फौज के अपने निज़ाम के मुताबिक होता है और ये पूरी दुनिया में इसी तरह होता है। अब इसके अंदर अपनी ड्यू प्रोसेस की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जो कि उसमें ये चीज़ भी शामिल है कि आपको अपना सफाई देने का हक मिलेगा, आपकी पूरी सुनवाई होगी, आपके पास ये हक होगा कि आप जिरा कर सकें, यानी क्रॉस एग्जामिन कर सकें उन गवाहान को जो आपके खिलाफ हुकूमत ने या इस्तग़ासा ने पेश किए। तो उसके मुताबिक ये चलता है। ऑब्वियसली इस पे यानी इसका जो कॉन्डक्ट होता है वो सिविलियन केसेस से उस तरह फर्क होता है कि जनरली दे आर नॉट ओपन टू द पब्लिक, बिकॉज एक अंदरूनी डिपार्टमेंट का मामला होता है जो अपने कवायद और कानून के मुताबिक चलता है। मगर आज तक ऐसा कोई फैसला नहीं है दुनिया का किसी अदालत का जिसने कह दिया हो कि अगर फौज के एक शख्स के खिलाफ फौज कार्रवाई कर रही हो अपने कवानीन और कवायद के मुताबिक तो वो कोई गैर आईनी या गैर कानूनी चीज़ है। सो जो ड्यू प्रोसेस एक फौजी को इल्म होता है जब वो पाकिस्तान की फौज में शमूलियत इख्तियार करता है कि अगर मुझ पर मुकदमा चला तो उसमें ये कवायद और ये कवानीन होंगे और ये हुकूक मुझे मिलेंगे, उनके मुताबिक ISPR की प्रेस रिलीज के मुताबिक आज ये फैसला हुआ है और इसके बाद अब उनके पास अपील का हक है जो कि वो अवेल कर सकते हैं, सज़ा के खिलाफ भी और जो मुद्दत है उनकी उसके खिलाफ भी। सही। अच्छा मीर साहब, ये अपील जो है वो कहाँ पर ये दाखिल हो सकती है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो सकती है, लाहौर हाई कोर्ट में हो सकती है, कहाँ पर ये फैसला जो है वो जा सकते हैं? जी, ये भी वो अंदरूनी कवायद में इसका हवाला दिया गया है। मेरी नज़र में आर्मी एक्ट का 1952 का सेक्शन 133 भी है जिसमें 40 दिन होते हैं एक शख्स जिसको सज़ा हो गई हो, जो कि जिस तरह आज का फैसला है उस तनाजुर में, और फिर उनके पास 40 दिन होते हैं अपील करने के, और वो अपील चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या उनके नामजद करदा ऑफिसर जो हैं वो सुनेंगे और उसके बाद उसका फैसला आ जाएगा और अपेलेट कोर्ट के पास जो भी अदालती अपील सुनेगी, फोरम अपील सुनेगा, उसके पास मुकम्मल इख्तियार होता है कि वो सज़ा में कमी बेशी कर सकता है, वो उनको मुकम्मल तौर पर बरी कर सकता है, वो और लोगों की गवाही रिकॉर्ड कर सकता है। सो जिस तरह आम अपेलेट कोर्ट के पास पावर्स होती हैं वही अपेलेट फोरम इसका फैसला करेगा। उसके बाद ये लोग किसी हाई कोर्ट में जा सकते हैं कि नहीं, मेरा ख्याल है मेरी नज़र में इसका जवाब नहीं है, बिकॉज आइन का जो आर्टिकल है 199 सब आर्टिकल 3 उसमें ये लिखा है कि रिट पिटिशन वो शख्स फाइल नहीं कर सकता जिसको कोई ऐसा कानून गवर्न करता हो जो पाकिस्तान की अफवाज से रिलेटेड हो, या वो अफवाज पाकिस्तान की अफवाज जिन कानून के नीचे काम करते हैं उसके नीचे अगर कोई फैसला आए तो उसको अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। लेकिन लोग कोशिश करते हैं, बट आमतौर पर अदालतें उसका यही जवाब देती हैं कि बहुत मुश्किल है कि आप अपील के बाद हाई कोर्ट में रिट में आ सकें। सही। अच्छा वकार मीर साहब, एक और चीज़ भी आपसे समझना चाहेंगे, क्योंकि इसमें सियासी मुदाखलत का भी जिक्र है, तो इसमें कुछ सिविलियंस के लोग भी शामिल हैं, तो क्या उनका भी जो है वो फौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है? देखिए, ये इस पे तो कयास राय इस वक्त करना मुश्किल है। ये गैर मामूली बात नहीं है कि एक मुकदमे के नतीजे में जो शवाहिद सामने आए या जो चीज़ें इस्टेब्लिश हो जाएं उसकी कड़ी किसी और शख्स या किसी और वाक़े से मिल जाए और उसके बाद उनकी प्रोसिक्यूशन हो। सो आई एम श्योर के जो भी हुकूमत वक्त है वो अटॉर्नी जनरल के ऑफिस के थ्रू उन तमाम चीज़ों का जायजा लेगी जो भी शवाहिद इस फैसले में हैं, और उसके बाद वो ये फैसला करेंगे कि अगर किसी सिविलियन से लिंक है तो क्या उसका ट्रायल
عام سویلین عدالت میں چلے گا یا کیا وہ یہ بحث بنانا چاہیں گے کہ نہیں وہ شخص بھی آرمی ایکٹ کی زمرے میں آ جاتا ہے. اس کا فیصلہ تبھی ہوگا جب ان لوگوں پہ چارجز لگیں گے اور جو ریلیونٹ ایویڈنس ہے وہ انٹروڈیوس ہوگا. صحیح. اچھا, کچھ ماضی کے حوالوں سے بھی آپ سے جاننا چاہیں گے. اصغر خان کیس ہمارے سامنے ہے, اس میں اسد درانی صاحب جو فارمر ڈی جی آئے تھے, ان کا جو حلف تھا اس میں ان کا بیان بھی موجود ہے, اور دوسرا جاوید لطیف صاحب بھی, جاوید اقبال صاحب غالباً ان کا بھی کیس ہے. تو یہ جو فیض حمید صاحب کا کیس ہے وہ باقی جو ملٹری کے اندر جو کیسز ہوئے ہیں ان سے کتنا مختلف سمجھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے ہر کیس کی اپنی نوعیت ہوتی ہے. سو یہ شاید دیکھیں ٹیمپٹنگ ضرور ہوتا ہے کہ ہم کہیں کہ یہ 2-3 کیس جو ہیں وہ ملتے جلتے ہیں. میرا خیال ہے یہ کیس مختلف اس طرح سے ہے کہ ایک ریسنٹلی ریٹائرڈ اتنے پاورفل آفیسر کے خلاف 4 میجر کاؤنٹس لگائے گئے اور اس کے بعد 15 مہینے مقدمہ چلا اور پھر اب آئی ایس پی آر نے اناؤنس کیا کہ یہ ان کی سزا ہے. تو یہ اصغر صاحب خان صاحب والا جو کیس ہے وہ تو زیادہ تر ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ سے چلا تھا. وہاں پہ اس طرح کوئی فیکٹ فائنڈنگ یا ایویڈنس ریکارڈ نہیں ہوا تھا اور نہ وہ کوئی ملٹری کے انٹرنل رولز اینڈ ریگولیشنز کے مطابق چلا تھا. سو یہ تو ایک پراپر استغاثہ تھا, یعنی فوج کے اپنے قواعد اور قوانین کے مطابق ایک کرمنل ٹرائل چلا ہے جس کے نتیجے میں یہ فیصلہ ہوا ہے. سو اس کی اب ایک اپنی زندگی ہے جس میں اگلا سفر اس کیس کا, اس کے نیچے ایک اپیل ہے اور اس کے بعد اگر فیض حمید صاحب کے وکلاء ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ ہائی کورٹ سے رجوع کریں تو وہ کریں گے. لیکن میرے خیال میں بہت مشکل ہوگا کہ اگر اپیل پہ یہ فیصلہ برقرار رہے تو وہ آپ اس کو ہائی کورٹ میں سکسیسفلی چیلنج کر سکیں. میری نظر میں یہ بہت مشکل چیز ہے. صحیح. میر صاحب بس آخر میں یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کیا اس کیس کے جو شواہد ہیں تو کیا وہ پبلک آئے کے سامنے آ سکتے ہیں؟ اس کا کوئی لیگل آپشن ہے؟ نہیں, دیکھیں پوری دنیا میں جو ملٹری ٹرائلز ہوتے ہیں یا ملٹری کوڈ آف کانڈکٹ کے نیچے کوڈ آف جسٹس اس کو کچھ ملکوں میں کہتے ہیں, وہ اس طرح پبلک نہیں کیے جا سکتے. سو اس وقت تو یہ بہت مشکل ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ پبلک ہوں, مگر کچھ سالوں بعد کیا اس طرف کوئی موومنٹ چلے گی یا اگر یہ کوئی اپنی روداد لکھیں گے یا کتاب لکھیں گے یا ان کے وکلاء اگر کوئی اس پہ بات کریں تو وہ اور چیز ہو جاتی ہے, مگر آفیشلی اس کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اس وقت میری نظر میں نہیں ہے. صحیح ہے, بہت شکریہ. ناظرین, قانونی ماہر وقار احمد میر صاحب جی اما ॻाल्हि ॿोल ॿुधी, उन्हनि पंहिंजो जेको क़ानूनी राय आहे उहा अव्हां जे साम्हूं रखी. अॼु अॻूणे डी जी आई एस लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद खे 14 साल सख़्त पोरे सां सज़ा ॿुधाई वई आहे ऐं आई एस पी आर हवाले सां पंहिंजी पधिराई जारी कई आहे. फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में जेको अॼु जो फ़ैसिलो आहे फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ 4 इल्ज़ामनि जो फ़ैसिलो हुयो जेको ॿुधायो वियो आहे ऐं 4 इल्ज़ाम जेके आहिनि अॻूणे डी जी आई एस आई ते जेके आहिनि उहे साबित थिया आहिनि. इन हवाले सां क़ानूनी माहिर जी राय भी अव्हां जे साम्हूं रखीसीं. गॾो गॾु ब्रेक खां पहिरियां एज़ाज़ सैयद साहब भी इन हवाले सां पंहिंजो नुक़्ता नज़र अव्हां जे साम्हूं रखियो. प्रोग्राम में वक़्तु पहुतो आहे. ॼाणे इजाज़त, अलाह ने के पाक.